मुसलमान फर्क क्या है? क्या फर्क है हजरत आदम सफीउल्लाह में? व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन मोहम्मद हबीबुल्लाह? व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन ईच अदर? इमाम अहमद रजा बता हजरत आदम में फर्क क्या है, हजरत ईसा में फर्क क्या है, हजरत मूसा में फर्क क्या है, हजरत कलीमुल्लाह में फर्क क्या है? फिर हमपुर के मुसलमानों जुमले को संभाल के रखना। तो बरेली का रजा बोल रहा है हजरत आदम का मकाम आला है, हजरत जकरिया का मकाम आला है, हजरत सुलेमान का मकाम आला है, हजरत दानियाल का मकाम आला है, हजरत लूत का मकाम आला है, हजरत जुल्किफ्ल का मकाम आला है। जब ये आला है तो फिर आमना का लाल क्या है, हबीब परवरदिगार क्या है? जब ये आला है तो आमना का लाल क्या है, हबीब परवरदिगार क्या है, नाइब रब्बुल अकबर क्या है, खातमे पैगंबरा क्या है, मुहसिन कायनात क्या है, मौलवी कायनात क्या है? तो बरेली का रजा बोला आदम का मकाम आला है, ईसा का मकाम आला है, मूसा का मकाम आला है, कलीमुल्लाह का मकाम आला है। लेकिन बारी जब आमना के लाल की आई तो बरेली का रजा बोला सबसे आला व आला हमारा नबी, सबसे आला व आला हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले छिप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। सब चमक वाले उजलों में चमका किए, हमने शीशों में चमका हमारा नबी। कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। जिसका तलवो तबो बना बेहयात है वो जाने मसीहा हमारा नबी। जिसकी दो बूंद है कौसर और सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। हमसे दो को रजा मुस्का दीजिए के है बेकसों का सहारा हमारा। बोल रहा है आदम तेरा मकाम आला है, ईसा तेरा मकाम आला है, मूसा तेरा मकाम आला है, कलीमुल्लाह तेरा मकाम आला है, हबीबुल्लाह तेरा मकाम आला है, नजीउल्लाह तेरा मकाम आला है, रूहुल्लाह तेरा मकाम आला है। लेकिन मेरे नबी का मकाम तो ये है कौन देता है देने का मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अल्लाह साहब अब मैं पूछूंगा कैन यू प्रूव इट बाय द हदीस एंड द होली कुरान? इमाम अहमद रजा खान तरफ के बोलो हवाला ऐसा दूंगा कि देवबंदियत के ताबूत में कीले आखिरी ठोकर और हमसे जो पूछता है ये रबीउल अव्वल का जुलूस क्यों मनाता है तो हम कहेंगे निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल सिवाय इब्नी से जहां में सभी तो खुशियां। बोलो तलब के बोलो के बोलो सुभान अल्लाह। बरेली का ताजदार बोल रहा है, इमाम अहमद रजा खान बोल रहा है, सुन्नियत की आन बोल रहा है, सुन्नियत की पहचान बोल रहा है, साहिब कंजुल ईमान बोल रहा है, इब्ने नकी अली खान बोल रहा है कि मेरे नबी का मकाम ये है। अल्लामा साहब सुनो सुनो, अब मैं हवाला दे रहा हूँ, अल्लाह के कुरान का हवाला दूंगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आ रहे हैं। हजरत आदम के उम्मतियों ने कहा ऐ आदम सफीउल्लाह बोलो हमारा कलमा क्या है? हजरत आदम ने कहा तुम्हारा कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह। आदम सफीउल्लाह तरफ के बोलो आदम के उम्मतियों का कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। आदम सफीउल्लाह। हजरत नूह
अलैहिस्सलाम दुनिया में आए, हजरत नूह के उम्मतियों का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह नजीयुल्लाह। हजरत इब्राहिम दुनिया में आए, उनके मानने वालों का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह। हजरत इस्माइल दुनिया में आए, उनके मानने वालों का कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्माइल ज़बीहुल्लाह। हजरत मूसा दुनिया में आए, उनके मानने वालों का कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह। लेकिन मौला आदम के उम्मतियों का कलमा है आदम के नाम के साथ, ईसा के उम्मतियों का कलमा है ईसा के नाम के साथ। लेकिन मौला ये बता आदम का कलमा क्या है, ईसा का कलमा क्या है, मूसा का कलमा क्या है, कलीमुल्लाह का कलमा क्या है, नजीयुल्लाह का कलमा क्या है, ज़कीयुल्लाह का कलमा क्या है? तो कुरान जवाब देता है अरे सबके उम्मतियों का कलमा उनके नाम के साथ है, लेकिन नबियों का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। देखो मेरे नबी, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, रसूलुल्लाह, नारे रिसालत, रसूलुल्लाह, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, सरकार की आमद, नारे तकबीर। जोर से स्पीड लाउडली बोलो, ऊंची आवाज में बोलो, और ऊंची आवाज से बोलो। मेराज आलम साहब, आलम की मेराज, ये हुसैन मेराज हुसैन है। नबियों की उम्मतियों का कलमा उनके नाम के साथ, किसके नाम के साथ? आदम के उम्मतियों का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, आदम सफीउल्लाह। और से बोलो सफीउल्लाह। एक एक जुमले से इस इश्क़ रसूल की झलकियां टपकेंगी इंशाअल्लाह। याद रखोगे ब्रह्मपुर वालों कि बरेली का कोई नबी का दीवाना आया था, आदम की उम्मतियों का कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह, आदम सफीउल्लाह। लेकिन आदम तुम्हारा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह क्यों? वाह वाह। अरे नबी खुद साहिब शरीयत है, नबी खुद साहिब किताब है, तो उसका कलमा दूसरा नबी क्यों पढ़ेगा? आदम दूसरे नबी का कलमा क्यों पढ़ेंगे? ईसा दूसरे नबी का कलमा क्यों पढ़ेंगे? मूसा दूसरे नबी का कलमा क्यों पढ़ेंगे? कलीमो ज़बी हो नजी हो खलीलो सफी दूसरे नबी का कलमा क्यों पढ़ेंगे? फुरकान साहब, तो कुरान जवाब देता है तुम्हें मालूम नहीं है, आदम सफीउल्लाह को पैदा नहीं किया जाता, आदम का कोई मकाम ना होता, ईसा का कोई मकाम ना होता। अगर आदम को खलीफतुल्लाह फिल अर्द बनाकर भेजा है तो आमना के लाल के सदक़े में बनाकर भेजा है। हजरत मूसा को जाहो जलाल से नवाजा है तो आमना के लाल के सदक़े में नवाजा है। हजरत ईसा को अगर मुर्दों को जिंदा करने की ताकत अता की है तो मेरे रसूल के सदक़े में की है। इसीलिए बरेली के रजा इमाम अहमद रजा पुकार करके दिया का जमीन और समा तुम्हारे लिए, मदीना का तुम्हारे लिए, जमीन और समा तुम्हारे लिए, जहां तुम्हारे लिए, हमारे यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। भाई मुस्कुरा के बोलो, मुस्कुरा के बोलो, और जोर से बोलो यार, ऐसा लगे कि नबी के दीवानों में नबी का दीवाना, दीवानगी में नबी की बात है। हवाला, रेफरेंस, दलील, हुज्जत, बुरहान कायम करते हैं। बिल्कुल कायम करें ताकि कोई कह ना सके कि मौलाना हवा में फायरिंग करके भाई जमीन वाले हैं तो जमीन पे खड़े होकर बात करेंगे, तो आसमान वाला है तो आसमान में जाकर बात करेंगे। अरे जमीन में आना ये भी नबी का कमाल है, लामका में जाना ये भी नबी का कमाल है। वाह वाह वाह। बाद में पहले एक हदीस बयान, बेशक कुरान तो आखिरी दलील है ना। बेशक बेशक। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने कहा मौला
I want to ask you only one question, my Allah. Would you like to give me permission, my Allah? Not. اللہ ماشاء اللہ یار اگر کوئی پینٹ والا انگلش بول دیتا تو انگلش بول رہا ہے. مولوی کی زبان اچھی نہیں لگ رہی؟ بہت اچھی. کے بولو سبحان اللہ. My Allah, I want to ask you only one question, my Allah. Would you like to give me permission, my Allah? اے میرے مولا میں تو سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ سے کہا this type of question you want to ask from me, Mr. موسیٰ کلیم اللہ. اے موسیٰ کلیم اللہ کون سا سوال کرو گے؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے کہا مولا میں سننا چاہتا ہوں آمنہ کے لال کو اتنا بڑا مقام تو نے کیوں دیا کہ آدم سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, عیسیٰ سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, موسیٰ سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, حضرت عیسیٰ سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, حضرت کلیم اللہ سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, حضرت ذکی اللہ سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا, حضرت لوط سے کلمہ پڑھوایا آمنہ کے لال کا. اے میرے مولا اتنا اونچا مقام محمد الرسول اللہ کو کیوں عطا کیا؟ تو رب کائنات کی بارگاہ سے آواز آتی ہے اے موسیٰ سنو سنو, جب میرے رسول کی باری آئی ہے, جب میرے رسول کا مقام پوچھنا چاہتے ہو تو سنو, جب تم دنیا میں جاؤ گے اور مجھ سے کہو گے مولا I want to take book of the sky my Allah, اے مولا I want to take book of the sky my Allah, اے اللہ مجھے آسمانی کتاب عطا فرما دے, اے اللہ مجھے آسمانی صحیفہ عطا فرما دے, اے اللہ مجھے آسمانی گرنتھ عطا فرما دے, اے اللہ مجھے آسمانی پوتر مہذب کتاب عطا فرما دے. اے موسیٰ کلیم اللہ جب تم مجھ سے کہو گے مولا I want to take book of the sky, تو موسیٰ میں تم سے کہوں گا if you want to take book of the sky Mr. موسیٰ کلیم اللہ, اگر تم آسمانی کتاب چاہتے ہو you will have to come to کوہ طور نیہا. بولو سبحان اللہ سبحان اللہ, اونچی آواز سے بولو سبحان اللہ. تم کہو گے مولا سبحان اللہ آسمانی کتاب دے, کیا دے دے؟ آسمانی کیا دے دے؟ آسمانی. تو میں کہوں گا کم تو کوہ طور, کہاں آؤ؟ کوہ طور پر. کہاں آؤ؟ کوہ طور پر. اور ایسے نہیں remove your sleeper and hair طرف کے بولو سبحان اللہ, اپنی نالین پاک کو اتار کراؤ, نالین پاک کو اتار کراؤ. مقام نبی سمجھ میں آ رہا ہے؟ ارے پیدائش بیان کروں گا تو پیدائش تو یہ نبی 12 تاریخ کو پیدا ہوئے, 6 سال کی عمر میں والدہ کا مثال, 8 سال کی عمر میں دادا کا مثال, 12 سال کی عمر میرے نبی نے ملک شام کا سفر کیا, 25 سال کی عمر میں میرے نبی نے پہلی شادی فرمائی, 35 سال کی عمر میں میرے نبی نے خانہ کعبہ میں حجر اسود کا جھگڑا ختم کر دیا, 40 سال میں میرے نبی نے اعلان نبوت فرمایا, 53 سال کی عمر میں میرے نبی مکہ کو چھوڑ کر مدینہ چلے گئے, 10 سال کی زندگی مدینہ میں گزار کر بھائی اجل کو لبیک کہہ کے ظاہری طور پر رب سے اور دنیاوی اعتبار سے چلے گئے. یہ نبی کی ظاہری زندگی ہے, یہی ولادت کا طریقہ ہے, لیکن ہمیں تو نبی کی پیدائش سے زیادہ نبی کا مقام سمجھنا ہے. ایک ایک جملے کی بڑی توجہ کے ساتھ حفاظت کرنا. جی جی حضرت موسیٰ نے کہا مولا I want to take book of the sky, اللہ نے فرمایا come to کوہ طور I give you book of the sky. اے موسیٰ آؤ کوہ طور پر آؤ, تمہیں آسمانی کتاب عطا کر دوں گا, آسمانی صحیفہ عطا کر دوں گا. حضرت موسیٰ کلیم اللہ جا رہے ہیں, اللہ نے فرمایا اخلعنا علیک انک بالواد المقدس, تو طرف کے بولو سبحان اللہ. اے موسیٰ اپنی نالین کو اتار کے آؤ, اللہ کا پیغمبر جا رہا ہے, موسیٰ کلیم اللہ جا رہے ہیں, کتاب کو لینے جا رہے ہیں, آسمانی کتاب کو لینے جا رہے ہیں, توریت شریف کو لے کر جا رہے ہیں. جب کتاب حضرت موسیٰ کو مل گئی, حضرت موسیٰ نے پھر کہا مولا ایک سوال اور ذہن میں آتا ہے, اجازت ہے تو پوچھوں؟ مسکرا کے بولو سبحان اللہ. ایک
सवाल और जहन में आता है तो रब कायनात ने फरमाया दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन यू वांट टू फ्रॉम मी मिस्टर मूसा कलीमुल्लाह, ऐ मूसा कलीमुल्लाह पूछो किस तरह का सवाल करना चाहते हो। फिर हम पुर के मुसलमानों ईमान ताजा हो जाएगा, रूह खुश हो जाएगी, यहाँ भी झूमोगे, कब्र में भी झूमोगे और कयामत के मैदान में भी झूमोगे इंशाअल्लाह। दुनिया की हिफाजत करो। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने कहा मौला पूछना चाहता हूँ। अल्लाह ने फरमाया मूसा पूछो। हजरत मूसा ने कहा मौला क्या कोई दुनिया में ऐसा भी नबी आएगा जिसको बगैर मांगे किताब अता फरमाएगा, बगैर मांगे किताब अता फरमाएगा, बगैर मांगे सहीफा अता फरमाएगा। अल्लाह ने फरमाया हाँ ऐसा पैगंबर आएगा जिसको बगैर मांगे किताब अता फरमाऊंगा। मूसा ने कहा मौला वो कौन है? अल्लाह ने फरमाया अरे वो मोहम्मद हबीबुल्लाह। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। जो जुमला बोलने जा रहा हूँ उसकी हिफाजत करना हाँ। है। इश्क के समंदर में आग पैदा होना चाहिए। हाँ क्या बात है, वही बात। इश्क के समंदर में आग पैदा होना चाहिए। हाँ अब जो बोल रहा हूँ हजरत मूसा से अल्लाह ने कहा एक नबी है हाँ जिसको बिन मांगे दूंगा। हाँ क्या बात है, वाह, बिन वाह। मांगे दूंगा। जब इशारा करूँ तब बोलना, ऐसे करूँ खामोश रहना। जी जी बगैर मांगे देगा। अच्छा चल मौला समझ में आ गया, बगैर मांगे देगा। हमें मांग के दी और कोहे तूर पे बुला के दी। हाँ क्या बात है। कहाँ दी? कोहे तूर पर, कहाँ दी? कोहे तूर पर। कहाँ दी? तुर पर। उस नबी को देगा, कहीं बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? बेशक बेशक बेशक। अब बोलो, अब बोलो, सुभान अल्लाह। कहीं बुलाएगा कि नहीं? अल्लाह ने फरमाया अगर बुला के दूंगा तो तुझ में उसमें फर्क क्या रहेगा? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुझ में उसमें फर्क क्या होगा? वाह वाह। फर्क क्या रहेगा? अरे उसको ऐसे दूंगा कि दुनिया देख कर हैरत में पड़ जाएगी। जब किताब देने वाला बेमिसाल है तो किताब लेने वाला भी बेमिसाल। सुभान अल्लाह। बगैर मांगे एक चीज, बगैर बुलाए दो चीज। सुनो ब्रह्मपुर उड़ीसा इलाका मुजाहिद मिल्लत वालों, बड़ा करीबी रिलेशन है मुजाहिद मिल्लत से मेरा। एक वास्ते से सरकार मुजाहिद मिल्लत का खलीफा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सरकार मुजाहिद मिल्लत के खलीफा, खलीफा मुफ्ती आजम अल्लामा कारी अमानत रसूल पीलीभीती और उनका खलीफा मैं, वो मेरे मुर्शिद इजाजत भी हैं और वो मेरे ससुर मुहतरम भी हैं। सुभान अल्लाह, सुभान वाह अल्लाह। वाह वाह। और सरकार मुजाहिद मिल्लत ने जो उनको खिलाफत दी है वो शहर पीलीभीत में जाकर दी है। सुभान अल्लाह। ये तो सुनाना मकसद नहीं है, ये कभी फिर जब मुजाहिद मिल्लत का उर्स होगा तब बयान है, लेकिन आज नबी का जलसा है, इसको सुनो। जी जी। अरे अल्लाह बगैर मांगे देगा कहाँ? हाँ कहाँ बुलाएगा, कहाँ नहीं बुलाऊंगा। अब मैं तमहीदी जुमले जब बोलूं, जब इशारा करूं तब बोलना, पहले खामोशी के साथ सुन लेना। अल्लाह ने फरमाया ऐ मुहम्मद पर मूसा ने कहा मौला क्या अपने नबी को काबे में बुलाएगा? अल्लाह ने फरमाया नहीं। क्या अपने नबी को मक्का में बुलाएगा? अल्लाह ने फरमाया नहीं। क्या अपने नबी को हतीम काबा में बुलाएगा? अल्लाह ने फरमाया नहीं। क्या कहा मौला कहाँ? तो मेरे रब ने कहा ऐ मूसा सुनो सुनो, अगर मेरा नबी गारे हिरा में होगा तो कुरान गारे हिरा में जाएगा, अगर मेरा नबी सफर में होगा तो कुरान सफर में जाएगा, अगर मेरा नबी हदर में होगा तो कुरान हदर में जाएगा, अगर मेरा नबी मक्का में होगा तो कुरान मक्का में जाएगा, अगर मेरा नबी वादी अरफात में होगा तो कुरान वादी अरफात में जाएगा, अगर मेरा नबी मुस्तल्फा में होगा तो कुरान मुस्तल्फा में जाएगा, अगर मेरा नबी मकाम इब्राहिम पर होगा तो कुरान मकाम इब्राहिम पर जाएगा, अगर मेरा नबी बीरे समसम पर होगा तो कुरान बीरे समसम पर जाएगा, अगर मेरा नबी मस्जिद खुबा में होगा तो कुरान मस्जिद खुबा में जाएगा, अगर मेरा नबी मैदान बदर में होगा तो कुरान मैदान बदर में जाएगा, अगर मेरा नबी उहद में होगा तो कुरान उहद में जाएगा, अगर मेरा नबी खंदक में होगा तो कुरान खंदक में जाएगा, अगर मेरा नबी तबूक में होगा तो कुरान तबूक में जाएगा। लो जुमला संभालो ऐ मूसा, अगर मेरा नबी अपनी आयशा के लिहाफ पे होगा तो कुरान आयशा के लिहाफ में जाएगा। सुभान अल्लाह। जहाँ नबी वहाँ वाह वाह वाह, वहाँ कुरान वाह वाह। अब मैं
کرتا ہوں دنیا کے تمام مفتیوں کو، واہ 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 کسی بھی مکتبہ فکر کا ہو، پرواہ نہیں، ایک جگہ بتا دے جہاں نبی قرآن لینے گیا ہو، واہ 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 بے شک بے شک ایک جگہ بتا جہاں نبی قرآن لینے گیا ہو۔ غار حرا میں نبی قرآن لینے نہیں گیا، رب کی عبادت کرنے گیا، سبحان اللہ سبحان رب اللہ کی عبادت کرنے گیا بولو، سمجھ میں آ گیا، رب کی عبادت کرنے گیا جب نبی رب کی عبادت کرنے گیا تو قرآن آیا، اقرا بسم ربک الذی خلق، واہ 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 آیا کہ نہیں ہے؟ بے شک آیا قرآن، اور رسول میدان بدر میں گیا، جنگ لڑنے گیا، قرآن آیا، لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ، بے شک نبی حنین کی وادیوں میں گیا، قرآن آیا، وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ۔ اب برہمپور کا مسلمان بولا، ارے جہاں نبی ہے وہیں پر خدا کا قرآن ہے۔ جہاں نبی ہے وہاں قرآن ہے جہاں نبی ہے وہاں قرآن ہے۔ اب بریلی کے رضا بولے، واہ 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 بریلی کے رضا بولے ایسے نہیں مزہ آئے گا، ہماری آن بولا، ہماری جان بولا، صاحب کنز ایمان بولا، ابن نقی علی خان بولا، سنیت کی پہچان بولا، امام احمد رضا خان بولا کہ سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا۔ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت، محبت عشق محبت محبت عشق محبت، سرکار کی آمد سرکار کی آمد، نعرے تکبیر نعرے رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ، جہاں نبی گیا وہاں قرآن ہے جہاں نبی گیا وہاں قرآن گیا۔ قاضی صاحب جی جی آپ سنو آگے کا جملہ، قرآن کے حافظ ہو نا؟ کون کون ہے قرآن کا حافظ؟ ارے جو قرآن کا حافظ ہے وہ ہاتھ اٹھائے، تبھی تو میں بتاؤں گا۔ بہت سارے، میں بھی قرآن کا حافظ ہوں، ماشاء اللہ، میں بھی حافظ ہوں۔ اب ایک دلیل دے رہا ہوں، ایسی دلیل کہ ایمان تازہ ہو جائے گا، سبحان اللہ، روح جھومے گی، قبر میں فرشتہ کہے گا ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، تو تم جواب بتا کیا دو گے؟ ارے فرشتے کیا سوال پوچھ رہے ہو؟ ارے یہ وہی تو نبی ہے جس کے پیچھے پیچھے قرآن، بے شک بے شک، وہی تو نبی جس کے پیچھے پیچھے قرآن آیا، قرآن آیا ہے۔ علامہ معراج حسین صاحب، معراج عالم صاحب، دونوں معراج چین سنو، علامہ فرقان سنو، اسٹیج کے مبلغین سنو، سبحان کہ اللہ، میرا نبی جہاں گیا وہاں قرآن گیا۔ اب میں ایک سوال کر رہا ہوں بڑے سائلنٹ ماحول میں، جواب مولانا معراج صاحب آپ دیں گے، مولانا معراج حسین آپ دیں گے، اور علامہ فرقان آپ دیں گے، اس کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے گا۔ قرآن میں کتنی طرح کی صورتیں ہیں؟ بولو بولو بولو، ارے بولو، انگلی کا اشارہ دیکھو، کتنی طرح کی؟ ہمارا ایسا دیں گے 7 جنم بھی لے لے گا کوئی تو کاٹ ہی نہیں سکتا، سبحان اللہ، نہیں کاٹا۔ قرآن میں کتنی طرح کی صورتیں ہیں؟ 2 طرح کی، یا اللہ۔ یہ قرآن میں 2 طرح کی صورتیں کیوں ہیں؟ 3 طرح کی کیوں نہیں؟ واہ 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 واہ، 4 طرح کی کیوں نہیں؟ تیرے نبی کے بڑے صحابہ 4 ہیں تو 4 طرح کی ہونا چاہیے، تیرے فرشتے بڑے 4 ہیں تو 4 طرح کی ہونا چاہیے، پنج تنے پاک 5 ہے تو 5 طرح کی ہونا چاہیے۔ پورا مجمع استقبال کرے گا جب میں اشارہ کروں گا، اور اس جملے پہ نہ بولے تو میں سمجھوں گا کہ عشق رسول کی کہیں نہ کہیں تھوڑی سی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ ایسا حوالہ دوں گا
کہ کوئی کاٹ نہیں سکتا الحمدللہ، کیونکہ بریلی والا ہمارا ہی ایسا دیتا کوئی کاٹ ہی نہیں پاتا ہے۔ قرآن میں کتنی طرح کی صورتیں ہیں مولانا فرقان صاحب؟ 2 طرح کی، بولو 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 بولو، 2 طرح کی، 2 طرح کی، بولو کتنے طرح کی، زور سے بولو کتنے طرح کی؟ یا اللہ قرآن میں 3 طرح کی صورتیں کیوں نہیں، 4 طرح کی صورتیں کیوں نہیں، 5 طرح کی صورتیں کیوں نہیں؟ تیرے نبی کے اشرف مبشرہ صحابہ 10 طرح کی صورتیں کیوں نہیں؟ یا اللہ یہ 2 طرح کی صورتیں کیوں ہیں؟ تو رب کی بارگاہ سے آواز آتی ہے، اے برہم پور کے لوگوں، ارے میرے نبی کی زندگی 2 طرح کی ہے، ایک مکی زندگی، ایک مدنی زندگی۔ جب نبی مکہ میں تھا تو قرآن مکی آیا، نبی مدینہ میں گیا تو قرآن مدنی آیا۔ نبی مکہ میں قرآن مکی، نبی 10 سال مدینہ میں قرآن مدنی آیا۔ جب رسول پہ قرآن کے لینے میں کوئی جواب نہیں تو اس کے غلاموں کے عشق رسول کے جھومنے میں کوئی جواب نہیں۔ سبحان اللہ، چل جائے بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے، دشمن احمد پہ شدت کیجئے، ملحدوں سے کیا مربت کیجئے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی میرا مکہ میں جا رہا ہے تو قرآن مکی آ رہا ہے، نبی میرا مدینہ میں جا رہا ہے تو قرآن مدنی آ رہا ہے۔ اللہ نے اعلان کر دیا، اے میرے نبی جب قرآن کی مکی صورتیں پڑھی جائیں گی تو تیری مکی زندگی یاد آ جائے گی، جب قرآن کی مدنی صورت پڑھی جائے گی تو تیری مدنی زندگی یاد آ جائے گی۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت بریلی کی دھرتی سے پکار کر کے تھے، یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، تاج خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف ہے بے تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، بالکل۔ بولو نبی کی 2 طرح کی زندگی تو ہے، جی 2 طرح کی تو ہے، ایک مکی زندگی اور ایک مدنی زندگی، قرآن کے طرح کا ہے۔ 2 طرح کا، بولو بولو 2 طرح، زور سے بولو 2 طرح کا۔ کمیٹی والے کی طرح یہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا، کم سے کم پہچانوں تو کمیٹی والے سب مکس ہیں۔ اچھا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون کمیٹی میں؟ ہاں اٹھاؤ اٹھاؤ، ارے آج یہاں بھی اٹھاؤ وہاں بھی اٹھانا ہے انشاءاللہ۔ تو ہاتھ نبی کی محبت میں اڑ جائے گا، اس میں کبھی لقبہ نہیں مارے گا انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون کمیٹی میں؟ اچھا لگ رہا ہے کمیٹی والوں؟ نبی کا عشق دیکھو، عشق دیکھو، نبی کا عشق دیکھو۔ ارے یہ انگوٹھا ہے، اس بات کی دلیل ہے یو آر بیوٹیفل، لیکن ہم بیوٹیفل نہیں، آمنہ کا لال بیوٹیفل، آمنہ کا لال بیوٹیفل ہے۔ اللہ نے فرما دیا قرآن کی جب جب تلاوت ہوگی، اگر مکی صورت پڑھی جائے گی تو تیرا رسول مکی زندگی یاد آئے گی، اگر مدنی صورت پڑھی جائے گی تو رسول تیری مدنی زندگی یاد آئے گی۔ اللہ کے حبیب نے کہا، اے مولا یہ مقام میرا ہے، اتنا اونچا مقام میرا کیوں؟ تو رب نے فرمایا پیارے مصطفیٰ، ارے دنیا نے مجھے راضی کیا ہے اور میں نے پیارے تجھے راضی کیا ہے۔ بولتا جاؤں گا عشق کے انشاءاللہ نغمہ سناتے جاؤں گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سناتے جاؤں ایک پیغمبر گزرے ہیں موسیٰ کلیم اللہ کر کے بولو، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، زور سے بولو موسیٰ کلیم اللہ۔ مولانا معراج حسین صاحب قاضی شہر، جی ایک حدیث تو پڑھی ہوگی نا، پڑھی ہے کہ نہیں؟ ابھی یاد آئے گا، پڑھی ہے حدیث آپ نے، لو نبی کا مقام سمجھ ہی لو۔ کیا بات ہے، واہ واہ، میرے بھائیوں
किसी से इम्प्रेस मत हुआ करो। बिल्कुल। अगर इम्प्रेस होना है तो अपने उलमा से इम्प्रेस हुआ करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जितनी दलीलें हमारे पास हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का फضل है। अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत से नवाज देता है। सुभान अल्लाह, बेशक, बेशक। सुनो, वाह वाह। मूसा कलीमुल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह, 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 मूसा कलीमुल्लाह, और से बोलो मूसा कलीमुल्लाह। कलीमुल्लाह। अभी जल्दी में किसी का इंतकाल हुआ है बस्ती में, 2, 4, 5, 10 दिन, 15 दिन पहले, 1 महीना पहले। कमेटी वालों बताओ, किसी का नहीं हुआ? अल्लाह का शुक्र अदा करो। बेशक, लेकिन होना तो है। बेशक। आपका यकीन है ना? भाई मुस्कुरा के बोलो, यकीन है ना? होना है। बोल दो, जोर से बोलो, यकीन है ना? अच्छा, तो मूसा कलीमुल्लाह इतने जलाली पैगंबर है, डंडा पत्थर पे मारे तो 12 चश्मे निकाले। सुभान अल्लाह, सुभान क्या अल्लाह। निकाले? क्या निकाले? 12 चश्मे। कुरान करीम में इसका पूरा आयत मौजूद है। जी जी। और दरियाई नील पे मारे तो 12 रास्ते निकाल दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रास्ते निकाल दे, रास्ते निकाल दे, रास्ते निकाल दे। पत्थर पे मारे तो 12 चश्मे निकाले, दरिया पे मारे तो 12 रास्ते निकाले, और मलकुल मौत के मारे तो आंखें निकाले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बोलो बोलो बोलो। सुभान अल्लाह। Are you getting enjoy after listening respect prophet of Prophet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in Berhampur? सुभान अल्लाह। मैंने ये कहा कि रसूल का जिक्र सुनने के बाद अच्छा लग रहा कि नहीं लग रहा? बिल्कुल। सुभान अल्लाह। क्यों अच्छा नहीं लगेगा? हाँ बेशक। क्यों अच्छा नहीं लगेगा? जी। We are getting enjoy after listening हाँ। respect of Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. They are among हाँ। all पैगंबर of the world। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। पत्थर पे डंडा मारे तो 12, चश्मे निकले, मारा तो 12, रास्ते निकले, मलकुल मौत के मारे तो आँख निकला है। आँख निकल निकला रहा है। है। दाढ़ी सफेद हो गई है, बहुत जल्दी आने वाले हैं। बहुत जल्दी इमामत छीन लेंगे। हाँ कमेटी वाले तो नहीं छीनेंगे, लेकिन वो छीन लेंगे। हाँ बिल्कुल। कितनी साल हो गए यहाँ? 17 साल हो गए। अब 70वां साल जो आ गया है उसका कोई पता नहीं। जी जी सुभान बिल्कुल। अल्लाह। हक है। कमेटी वालों से तो मुसल्ला बचा सकते हो, लेकिन उनसे नहीं बचा पाओ। बिल्कुल हक है। वो है मुसलमानों जो छोटे छोटे बच्चों को यतीम कर देता है, हाँ सुभान बूढ़े माँ बाप को बेसहारा कर देता है, बहन के जवान भाई को छीन कर ले जाता है। करबला के मैदान में इमाम हुसैन के सामने 6 महीने के लिए जहर की रूह पाक को निकाल कर ले गए। वो है हम शबीह पैगंबर अली अकबर के जनाजे से लाश जिसमें पाक से हुए पाक को निकाल कर ले गया, मेरा हुसैन तड़पता रह गया। वो है जो मेरे इमाम के भैया हुसैनी फौज का सिपह सालार इमाम हुसैन के झंडे का लंबरदार इब्ने हैदर करनाल सकीना का चचा हुसैन का भैया अली का लाडला नबी का नवाजा इमाम अली अकबर की रूह पाक को निकाल कर ले गया। वो है जो सकीना को तड़पा कर उनमें रुबाब का सुआतर बना में लूट कर बहन ज़ैनब को तड़पा कर 72 जख्म खाने के बाद इमाम हुसैन की रूह मुकद्दस को निकाल कर ले गया। ज़ैनुल आबिदीन यतीम हो गया, सकीना यतीम हो गई, उम्मे रुबाब बेवा हो गई,
शहरबानों का सुहाग लूट लिया। राकबे दोषे मुस्तफा की रूए पाक को निकाल कर ले गया। वो है जिसने आदम की रूह को भी निकाला, मूसा की रूह को भी निकाला, जकरिया की रूह को भी निकाला, यहया की रूह को भी निकाला, सुलेमान की रूह को भी निकाला। वो मलाकुल मौत जब मूसा के सामने आता है तो जलाली पैगंबर तमाचा मार कर आंख बाहर कर देता है। सुभान अल्लाह, अब बोलो सुभान अल्लाह। मलाकुल मौत ने कहा, मूसा why did you beat me Mr. मूसा कलीमुल्लाह? क्यों मारा, क्यों मारा? वो जो मशहूर किस्सा है, अल्लाह से शिकायत की, अल्लाह ने कहा बैल ले जाओ, पुष्ट पे हाथ मरवाओ, जितने बाल आएंगे फिर जी लेना। लेकिन अहले उस शाख क्या कहते हैं, आशिक क्या कहते हैं, उराफा क्या कहते हैं, नुकाबा क्या कहते हैं, नबी के दीवाने क्या कहते हैं, रुमूज़ो असरार के जानकार क्या कहते हैं, हामिले असरार इलाही क्या कहते हैं, वाक़िफ़ सिर्र इलाही क्या कहते हैं, औलियाए ज़बील एहतराम क्या कहते हैं, अस्फिया की जमात क्या कहती है, नुकाबा की जमात क्या कहती है। ऐ मलकुल मौत, मूसा से पूछ के मूसा ने तुझे मारा क्यों? पूरे मजमे में गुलाम होना चाहिए। जुमला पेश कर रहा, ईमान ताज़ा होगा, बात समझ में भी आएगी। फिर बरेली के रजा का अकीदा भी बोलना। क्या बात है। मलकुल मौत ने कहा, मूसा मुझे मारा क्यों, मुझे मारा क्यों? और हवाला ऐसा दूंगा, मौलाना मिराज हुसैन साहब, मिराज आलम साहब और अल्लामा फुरकान साहब, ऐसा हवाला दूंगा जो आला हजरत से पहले की लिखी हुई किताब है। जहन हाजिर है, बिल्कुल जहन हाजिर है। सुनो, जब इशारा करूं तब बोलना। मलकुल मौत ने कहा, मूसा व्हाई डिड यू बीट मी मिस्टर मूसा कलीमुल्लाह, मुझे मारा क्यों, मैं तो गलतियों से पाक हूं, गलतियों से पाक हूं, गलतियों से पाक हूं, मैं तो मासूम अनिल गुनाह हूं, मुझे मारा क्यों? तो पहला जुमला ही सरपरस्ती करना मौलाना, पहले जुमले ही से, क्योंकि आप जल्दी समझोगे, उलमा जल्दी समझेंगे, ये तो बाद में समझेंगे। हजरत मूसा से कहा मुझे मारा क्यों? तो मूसा ने कहा अगर सुनना चाहते हो तो सुनो। हजरत आदम की रूह निकालने के लिए गए, कहा गया का आदम को सलाम किया था। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। अभी नहीं समझे, अभी नहीं समझे, उलमा समझ गए, इसीलिए करते हैं। इसीलिए सुनो कमेटी वालों, दुआएं चाहूंगा तुम्हारी, याद रखना तकरीर को। हजरत मूसा कलीमुल्लाह से मलकुल मौत ने कहा मुझे मारा क्यों? मूसा कलीमुल्लाह ने कहा ऐ मलकुल मौत, ये बताओ हजरत आदम खलीफतुल्लाह फिल अर्द बनकर आए, तमाम दुनिया की चीजों के नामों को अल्लाह ने उन पर इल्का फरमा दिया, तुमने उनकी रूह को निकाला? मलकुल मौत ने कहा हाँ मूसा निकाला। कहा उन्हें सलाम किया था? मलकुल मौत ने कहा नहीं किया था। हजरत नूह पैगंबर 950 साल की उम्र शहीद ज़ाहिरी एतबार से दुनिया में लेकर आए, जब तुम उनकी रूह पाक निकालने के लिए गए थे उनको सलाम किया था? मलकुल मौत ने कहा नहीं किया था। हजरत दानियाल और ज़ुल्किफ्ल पैगंबर के पास गए तो तुमने उनकी रूहों को निकाला, उनको सलाम किया था? कहा नहीं किया था। कहा आदम के उम्मतियों को तुमने सलाम किया? कहा जब नबियों को सलाम नहीं किया तो उनकी उम्मतियों को सलाम क्यों करूंगा? तो मलकुल मौत से हजरत मूसा ने कहा अरे आदम को सलाम तूने नहीं किया, उनकी रूह को तूने निकाल लिया। ज़करिया को सलाम तूने नहीं किया, उनकी रूह पाक को निकाल लिया। यहया को सलाम तूने नहीं किया, उनकी रूह पाक को तूने निकाल लिया। हजरत सालेह को रूह पाक को तूने निकाल लिया, उनको सलाम नहीं किया। हजरत शुएब को शीश की रूह को तूने निकाला, उनको सलाम तूने नहीं किया। हजरत सुलेमान की रूह को तूने निकाला, उनको तूने सलाम नहीं किया। मलकुल मौत तमाचा इसलिए मारा है, अभी तक तूने रूह पाक जो निकाली है वो हजरत आदम की निकाली है, अभी तक जो तूने रूह पाक निकाली है वो हजरत ज़करिया की निकाली है। अब मेरे बाद एक नबी आएगा, वो आदम नहीं होगा, आदम का सरदार होगा, ईसा का सरदार होगा, मूसा नहीं होगा, मूसा का सरदार होगा। अरे वो कलीमुल्लाह नहीं होगा, कलीमुल्लाह का सरदार होगा। इनकी रूहें निकाली, सलाम नहीं किया, लेकिन चले
जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह भाई वाह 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 आदम को सलाम नहीं किया चलेगा, ईसा को सलाम नहीं किया चलेगा, मूसा को सलाम नहीं किया चलेगा, कलीमुल्लाह को सलाम नहीं किया नहीं चलेगा, ज़कीयुल्लाह को सलाम नहीं किया चलेगा, रूहुल्लाह को सलाम नहीं किया चलेगा, खलीलुल्लाह को सलाम नहीं किया चलेगा, अरे तमाम पैगंबरों को सलाम नहीं किया चलेगा, हजरत अबू बकर को सलाम नहीं करेगा चलेगा, हजरत उमर को सलाम नहीं करेगा चलेगा, हजरत उस्मान को सलाम नहीं करेगा चलेगा, हजरत अली को सलाम नहीं करेगा चलेगा, हजरत इमाम हसन को सलाम नहीं करेगा चलेगा, हजरत इमाम हुसैन को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम जाफर को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम बाकर को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम मोहम्मद को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम आज़म को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम शाफई को सलाम नहीं करेगा चलेगा, इमाम मालिक को सलाम करेगा नहीं चलेगा। हजरत मलकुल मौत से अल्लाह के पैगंबर मूसा कलीमुल्लाह ने कहा अगर गौसे आज़म को सलाम नहीं करेगा चलेगा, मुजाहिद मिल्लत को सलाम नहीं करेगा चलेगा, आला हजरत को सलाम नहीं करेगा चलेगा। लेकिन याद रखना ये आदम नहीं है, आदम का सरदार है, ये ईसा नहीं है, ये ईसा का सरदार है, ये मूसा नहीं है, मूसा का सरदार है। अगर उसके दरबार में जाए तो पहले सलाम करेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह सलाम कर सलाम करो पहले सलाम कौन सलाम कर रहा है? मलकुल मौत सलाम सलाम कर रहा है वाह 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 आहा कौन करवा रहा है? मूसा कलीम जोर से मूसा कलीम जोर से मूसा कलीम जोर से मूसा कलीम ऐसा वाह, वाह। नाम है खुदा की कसम, ये अल्लाह का कलीम है। आहा बेशक हमें सलाम नहीं करेगा चलेगा आहा क्योंकि हम इमाम नहीं हैं, आहा क्या बात है भाई वाह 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 हम मुख्तदी हैं। हाँ। आमना का लाल मुख्तदा है। सुभान अल्लाह सुभान मलकुल मौत से हजरत मूसा ने कहा पहले सलाम कर लेना। अब किताब का हवाला नोट करो, किताब का नाम है मदारिजुन्नुबुव्वा, जिल्द सानी है, राइटर का नाम अल्लामा शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी है। मलकुल मौत मेरे नबी के दरवाजे पर आ रहे हैं। सैयदा कायनात ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा जाने अहमद वालदे शब्बीर व शब्बार ज़ौजे हैदर कररार शहजादी रसूल ज़ी वक़ार सैयदा फातिमा अंदर है। आवाज आई मेरे रसूल ने कहा बेटी पर्दे की आल से देखो, आमना के लाल की बेटी देख रही है। कहा बहुत खूबसूरत कोई नौजवान खड़ा है। मेरे सरकार ने कहा ऐ बेटी तुम जानते हो, बाहर से आवाज आई ऐ फातिमा अपने बाबा से कहो अस्सलामु अलैका अय्युहन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आहा अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी बोलो सुभान अल्लाह बोलो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। मलकुल मौत अंदर आते हैं, मेरे सरकार के बद्दुहा के चेहरे को देखते हैं, रुखे बद्दुहा को देखते हैं, बल्लैल इज़ा सजा को देखते हैं, अलम नशरा के सीने को देखते हैं, मा ज़ाग़ल बसर वमा तग़ा की आंखों को देखते हैं, ताजे वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन को देखते हैं और पुकार कर कहते हैं अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अब मलकुल मौत ने कहा आका सलाम कबूल है, तो मेरे नबी ने सैयदा ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा जाने अहमद सैयदा फातिमा से कहा ऐ मेरी बेटी तुम जानती हो ये कौन है? मेरी फातिमा ने कहा बाबा जान आई कुरेंट मैं नहीं, आई कुरेंट नो मैं नहीं जानती ये कौन है। तो मेरे सरकार ने मुस्कुरा के कहा ऐ मेरी बेटी ये वो है जिसने आज तक सलाम किसी को नहीं किया और मेरे बाद भी किसी को सलाम नहीं करेगा। ऐ मेरी बेटी इसका पहला सलाम भी तेरे बाप के लिए है, आखिरी सलाम भी तेरे बाप के लिए है। तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, शहीद मिलादुन नबी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
پہلا سلام بھی تیرے باپ کے لیے ہے، آخری سلام بھی تیرے باپ کے لیے ہے۔ اب بریلی کا ہوشیار رضا بولا، بریلی کا ہوشیار رضا بولا، بریلی کا ہوشیار رضا بولا۔ جب ملک الموت نے سلام کیا میرے نبی کو، جب ملک الموت نے سلام کیا میرے نبی کو، جب ملک الموت نے سلام کیا آمنہ کے دلبر کو، جب ملک الموت نے سلام کیا مصطفیٰ جان رحمت کو، جب ملک الموت نے سلام کیا آمنہ کے لال کو، تو بریلی کا رضا بولا برہم پرزوبہ اوریسا مجاہد ملت والو، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہر یار علم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، کھڑے ہو کر پڑھو شہر یار علم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، وہ بسو جن کو جنت کا موقع ملا اس مبارک شفاعت پہ لاکھوں سلام۔ یا رسول اللہ دور نصیب کے سننے والے وہ کانے لانے کرامت پہ لاکھوں سلام، جس کے ماتھے شفاعت کا پھیرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام۔ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوقت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کی پرستی کہے لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اور سے بولو سبحان اللہ، واہ واہ، ماشاء اللہ، اس کا نام ہے عاشقوں کا امام، ہاں بالکل، واہ واہ اس واہ، کا نام ہے دل بروں کا امام، ہاں اسی کو کہتے ہیں امام اہل سنن، ہاں ماہیے بدعات، ہاں حامیے سنت، ہاں ابن نقی علی رضا علی کا پوتا، بریلی کا امام، حافظ ملت کا نور دیدہ، حافظ ملت کا امام، مجاہد ملت کا آقا، ہم سب کا پیشوا، جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، سب سے جس شمس دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے، سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی۔ اب بریلی کا رضا بول رہا ہے، جب ملک الموت سلام کر رہا ہے تو بریلی کا رضا بولا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام۔ اب بریلی کا رضا بولا مولانا یا رسول اللہ کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الضحیٰ تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، کام کو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نعرے رضا تم پہ کروڑوں درود۔ ہاں سبحان، اللہ اکبر، رسول اللہ زندہ باد، زندہ باد، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت جیسی ہو، اعلیٰ حضرت جیسی ہو، زندہ باد، اللہ اکبر، واہ واہ، سبحان اللہ، یا رسول اللہ، کمیٹی والے کیسا ہے میرا رسول، کیسا ہے میرا، لاجواب ہے میرا رسول، سلام کون پیش کرے گا؟ اب یہیں پر ایک بات کہہ دوں، اگر بیان نہیں کروں گا تو یہ حق تلفی ہو جائے گی، حق تلفی ہو جائے گی۔ امام احمد رضا نے وہاں سلام کیا، ہاں واہ واہ واہ، میرا مجاہد ہاں سبحان اللہ، مدینہ کی جیل میں، ہاں واہ واہ، میرا مجاہد مدینہ کی جیل میں، مدینہ کی جیل میں، پولیس والے ہتھکڑی ڈال کر جیل کی سلاخوں میں قید کر کے آ گئے، ہاں فجر کا وقت ہے، ہاں سنہری جالیاں ہیں، ہاں سامنے مواجہ شریفہ ہے، دیکھا میرا مجاہد کہہ رہا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، پولیس والے نے کہا مجھے حبیب الرحمان عباسی، ہاں تجھے تو جیل میں ڈالا تھا، کیسے آ گیا؟ ایسے بولو گا احسان ہے، پولیسا والوں مجاہد
मुसल्लत का तुम पर। بے شک یہ تو جیل میں ڈالا تھا، باہر کیسے آ گیا؟ کہا جیل میں تم نے ڈالا تھا، سلام کو من کرا تو مصطفیٰ نے نکالا۔ میرا مجاہد بولا ارے جیل میں ڈال کر سلام رکوانا تیرا کام ہے، اور اپنی عطا سے جیل سے نکلوا کر مواجہ شریفہ پر کھڑے ہو کر سلام پروانا رسول پاک۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد، اللہ سبحان اللہ، زندہ باد، سلام کیا، ادھر اعلیٰ حضرت نے، ادھر مجاہد ملت۔ سبحان اللہ، ایک جملہ اور بولوں، بڑا دل نشیں جملہ ہے۔ ارشاد، میراج عالم صاحب، میراج حسین صاحب، بولوں شاعر صاحب، نام کیا ہے آپ کا؟ دل پہ نشہ لگا رہے تھے خدا کی قسم، ایسا لگ رہا تھا تمہارے ہاتھ میں خنجر ہے، ہمارے دل میں چبھو رہے تھے، لیکن وہ خنجر لوہے کا نہیں تھا، عشق رسول کا خنجر، عشق رسول کا، رسول کا، بولو عشق رسول کا، عشق رسول کا خنجر جو ہوتا ہے وہ زخم نہیں کرتا، عشق کو تڑپا دیتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ڈال دی قلب قلب میں عظمت مصطفیٰ، ہمت مصطفیٰ، اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اب جیسا رسول ہو رہا ہے ویسا قرآن ہو رہا ہے، آگے آگے رسول جا رہا ہے، پیچھے پیچھے قرآن جا رہا ہے، جہاں رسول جا رہا ہے وہیں قرآن جا رہا ہے۔ ارے جس کو دنیا سلام کرے وہ آمنہ کا لال ہے۔ اب اللہ کا قرآن سے حوالہ دیتا ہوں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ فرماتا ہے 22ویں پارے کی آیے کریمہ میں کہ بے شک اللہ درود پڑھتا ہے، اللہ سلام پڑھتا ہے، اس کے فرشتے سلام پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو تم بھی صلاۃ و سلام کرو۔ اب یہ پتہ چلا جو صلاۃ و سلام پڑھے گا اللہ کے قرآن کی نظر میں وہ ایمان والا ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حقیقت، سبحان اللہ، نہیں کہتے زور سے بولو، سبحان اللہ، نہیں کہتا ہے، سبحان اللہ، اللہ سلام پڑھتا ہے، بے شک، فرشتے سلام پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو، ترجمہ میں نہیں کروں گا، میرا سب ترجمہ کر کے بتاؤ انہیں کیا ہے۔ آگے کی آیت کا ترجمہ کر دوں میں، دو نے ترجمہ یہ کریں تمہارے امام ہے، ترجمہ کر کے بتاؤ۔ ماشاء اللہ، آپ بھی کریے۔ نہیں آپ کرو بھائی۔ اے ایمان والو تم بھی، اے ایمان والو تم بھی خوب خوب درود پڑھو اور سلام پڑھو۔ تو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے یا رسول اللہ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، ہمیں غز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہر یار ادھم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ مقام ہے۔ بے شک، کمیٹی والوں اب ذرا ہاتھ اٹھا کر مجھے ہاتھ دکھاؤ، جلدی ہاتھ اٹھاؤ، جلدی دکھاؤ، جلدی ہاتھ اٹھاؤ۔ ارے شرمانا کس چیز کا بھائی؟ کچھ چوری کرنے بیٹھے ہو؟ ارے تمہیں تو فخر ہونا چاہیے۔ بے شک، تم کس بے کا شک، جلسہ کرا رہے ہو؟ نبی اکرم جس کا صلی اللہ علیہ جلسہ وسلم، جس کا جلسہ اللہ نے خود کرایا ہے، واہ واہ، سبحان اللہ، کرا رہے ہو؟ جس کا جلسہ اللہ نے خود کروایا، خود کرایا، حوالہ چاہیے، چاہیے تو بولو، اور نہیں ہے چاہیے تو آگے بڑھتے ہیں۔ جی جی، چاہیے چاہیے، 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 کرو،
اللہ فرماتا ہے جب تمام نبیوں کی روحوں کو اکٹھا کیا، ہاں بے شک بے شک اللہ سبحان اللہ، روحوں کو اکٹھا کیا، اللہ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور وہ بھی مولویوں کی روحوں کو نہیں، نبیوں کی روحوں کو۔ ہاں بے شک، اللہ نے کہہ دیا اے نبیوں کی روحوں آ جاؤ، آ گئی۔ لما آتیتکم، جب تمہارے پاس آئے میرا نبی، من کتاب و حکمہ، لما آتے جب میں تمہیں دوں، کتاب دوں اور حکمت دوں، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر تمہارے پاس میرا رسول آ جائے اور تمہاری کتابوں کی سچائیت کا اعلان بھی کر دے۔ بے شک بے شک، لَتُؤْمِنُنَّ، لام تاکید ہے، نون ثقیلہ ہے، you will have to read کلمہ طیبہ، my پیغمبر prophet رسول اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو تمہیں پڑھنا پڑے گا۔ وَلَتَنْصُرُنَّ، اور اس کی مدد بھی کرنا پڑے گی۔ قَالُوا أَأَقْرَرْتُمْ، کیا تم اقرار کرتے ہو؟ سب نے کہا مولا ہم اقرار کرتے ہیں۔ تو اللہ فرماتا ہے جب تم اقرار کرتے ہو تو تمہاری گواہی پر میں گواہی دیتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، عالم اربع میں میلاد، اب مسجد اقصیٰ میں میلاد، مقتدی کھڑے ہیں، امام کا انتظار ہو رہا ہے۔ مولانا معراج عالم کا نہیں، مولانا معراج حسین کا نہیں، امام الانبیاء کا انتظار ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ، رسول آئے، نماز پڑھی، سب نے نبی کی تقریریں کی۔ اے آدم نے کہا میرے لال تمہیں مبارک ہو، تم رب کے جلووں میں جا رہے ہو۔ سبحان اللہ، ابراہیم نے کہا میرے شہزادے تمہیں مبارک ہو، رب کے جلووں میں جا رہے ہو۔ کئی میلادیں ہو گئی نبی کی؟ دو، ایک عالم اربع میں، ایک مسجد اقصیٰ میں، اب تیسری میلاد اور ہوگی، قیامت کا میدان ہوگا۔ نبی فرماتے سارے نبی خاموش ہوں گے۔ I will deliver speech in doomsday in front of Allah۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ، تمام نبی خاموش ہوں گے اور اس وقت اللہ غیظ و غضب میں ہوگا، جاہو جلال میں ہوگا۔ اس وقت اللہ فرمائے گا ارفع راسک یا محمد، اے محمد اپنے سر کو اٹھاؤ۔ اپنے نبی اپنے سر کو اٹھائے گا، اللہ کہے گا میرے نبی جو مانگنا چاہو مانگ لو۔ تو میرا نبی کہے گا مولا مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے میری گنہگار امت چاہیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بڑا عشقیہ جملہ آ گیا تو سن لو۔ حالانکہ میں تقریر ختم کر رہا تھا لیکن آ گیا ہے تو کمیٹی والوں سن لو، بہت پیسہ خرچ کر کے بلایا ہے تمہیں، تمہاری ہمت کو سلام، تمہاری کمیٹی والوں تمہارے جذبے کو سلام۔ اڑیسہ والوں کا ہندوستان میں کوئی جواب نہیں، بہت خرچ کرتے ہیں اڑیسہ والے، کوئی جواب نہیں۔ میں مولے کی بات نہیں کر رہا ہوں، میری تقریر درجنوں تقریریں پڑھی ہیں، نیٹ پہ دیکھ لینا۔ اڑیسہ اور بنگال ہندوستان میں دو صوبے ایسے ہیں مولویوں کو پیسہ دل کھول کے دیتے ہیں۔ ہمارے یو پی والے تھوڑے سے لینے تو آ گئے ہیں کہ ہم لوگ سمجھ آیا؟ لو سن لو، قیامت کا میدان ہوگا، اللہ کہے گا مولا what do you want to take my پیغمبر in doomsday from me، اے میرے نبی کیا چاہتے ہو؟ تو میرا نبی کہے گا یا اللہ مجھے میری گنہگار امت دے دے۔ تقریر کا آخری پوائنٹ نوٹ کرو، عشق اگر اجازت دے تو جھوم جانا۔ میرے نبی کہیں گے مولا مجھے میری گنہگار امت دے دے۔ اللہ کہے گا what will you do after taking your servant in doomsday my پیغمبر prophet رسول اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اے میرے نبی کیا کرو گے اپنی امت کو لے کر؟ تو میرا نبی کہتا یا اللہ یہ میری گنہگار امت ہے، دل پہ ہاتھ رکھو۔ اے میرے مولا میری گنہگار امت ہے، اگر سب کے سامنے تو کہے گا کہ میں نے انہیں معاف کر دیا تو میری امت کا سر شرم و حیا سے جھک جائے گا۔ یا اللہ میری گنہگار امت کی بے عزتی ہو جائے گی، یا اللہ میری گنہگار امت کا سر ندامت سے جھک جائے گا۔ لیکن مولا جب تم میری گنہگار امت مجھے دے دے گا
अरे उस नबी की मुस्कुराहट पर मुस्कुराहो जिसके होठों पे कहा है पतली पतली गुले खुद सोती पत्तियां। उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। मेरे नबी कहेंगे मौला मुझे मेरी गुनहगार उम्मत दे दे, दामन में छुपाऊंगा, जन्नत में ले जाऊंगा, किसी को पता नहीं चलेगा कौन जा रहा है। अब साइंस का एक जुमला कहते हैं, इजाजत है? बोलो यार, बोले भाई बोले, कमेटी वाले जल्दी बोलो यार, बोले बोले। अच्छा बहुत टाइम है, कब तक? कयामत तक। देखो देखो ऐसा है ना, सुनो, हाँ हम बोलेंगे, हमें बोले, हम बोलेंगे। प्रेसिडेंट है मेरा, हाथ तो उठाकर बताएं कौन है प्रेसिडेंट? हरा है, जन्नत के महल भी हरे हैं। नबी आया तो दरख्तों पर पत्ते नहीं थे, नबी आया तो दरख्तों पर पत्ते भी हरे हो गए। सुभान अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह। मेरी टोपी भी हरी है, गुंबद खजरा भी हरी है। सुभान अल्लाह। तो सुनो, पूरा साइंटिफिक नजरिया, साइंस के एतबार से देखो। नबी ने क्या कहा? दामन में छुपाऊंगा, जन्नत में लेके जाऊं। बिरहमपुर की मुस्लिम आबादी कितनी है, कुछ बता पाएगा? 10-12 हजार। अच्छा चलो 10-12 हजार मान लो। कोई मैया का लाल ऐसा है 10-12 हजार को अपने दामन में छुपा सके? सुभान अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह। सुनो, हम साइंस के दोस्तों, साइंस से साबित करूंगा। मॉडर्न साइंस का मैं स्टूडेंट रहा हूँ, दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ा हूँ मैं, डीएल यूनिवर्सिटी जिसे नेट क्वालिफाई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। किसी जाहिल खतीब को नहीं बुलाया है आपने, इसलिए मैं चाहता तो पूरा बचपन और पैदाइश बयान कर देता, लेकिन जो जलवे अब नजर आ रहे हैं वो तो 5 मिनट के अंदर बयान कर दूंगा। है कोई माई का लाल पूरे ब्रह्मपुर में 10-12 हजार को अपनी चादर में छुपा ले? नहीं। पूरे उड़ीसा वालों को फिर कैसे छुपाएगा? बिहार, बंगाल, आसाम, उड़ीसा, तेलंगाना, हैदराबाद, हिंदुस्तान, कजाकिस्तान, अरबिस्तान, चीन, जापान वालों को कैसे छुपाएगा? जब से नबी की उम्मत आई अब तक, अब से लेकर कयामत तक के लोगों को कैसे छुपाएगा? तो एक मौलवी बोला, दैट इज नॉट पॉसिबल, ये मुमकिन नहीं कि दामन में उम्मत चली जाए। मानते हैं तेरी बात भाई, हाथ जोड़कर मान ले, लेकिन इधर आओ प्यारे नबी, तुम तीर आजमाओ, हम तो किसी पे हमला करते ही नहीं कभी, चूंकि हमारे रजा ने नहीं सिखाया हमला करना। बेशक। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। लेकिन अकीदा जरूर बयान करेंगे आपके। बेशक है ना। एक मौलवी साहब बोले, मौलाना अहमद रजा मंजरी बरेलवी, क्यों इतना झूठ बोलते हो स्टेज पर कि तुम्हारा नबी पूरे उम्मत को दामन में छुपा लेगा? हमने कहा यार बात तो सही कहते हो तुम, लेकिन हमारी थोड़ी सी बात बताओ। कब बोलो कजरा, ये बताओ एक फिल्म 3 घंटे की होती है, कितने घंटे की होती है? कम से कम 3 घंटे की मैक्सिमम। जलसा कम से कम 5 घंटे का चलता है। जी। बेशक। जलसा कम से कम 5 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे का चलता है। जी। ये कुर्सी रखो, यहाँ छोटी सी कुर्सी रखो। जलसा कम से 5-6 घंटे का चलता है। अरे बैठूंगा नहीं, रजा का गुलाम हूँ, मुझे कोई परवाह नहीं, बस बैठ जाओ, बैठो। अरे वो इमाम है, इमाम कभी खड़े होकर इमामत करता है, कभी बैठकर भी करता है। इमाम को हर एतबार से कुर्बानी देना पड़ती है। इमाम हुसैन जब करबला में दी तो यहाँ कुर्सी की नहीं दे पाएंगे। लो सुनो, ईमान ताजा हो तो इशारा करना हाथ उठाकर, लेकिन जब पहले समझ लेना, जब मैं बुलवाऊं तब बोलना। जलसा 5-6 घंटे का होता है, 10-15 घंटे का होता है। इस मोबाइल की लंबाई बताओ कितनी है? मुश्किल से 6 इंच। इसके अंदर एक चिप पड़ी है, उसकी लंबाई बताओ कितनी है? जल्दी बोलो। चौड़ाई बताओ, 1 मीटर की चौड़ाई, 5 मीटर की चौड़ाई, 1 सेंटीमीटर की चौड़ाई।
سبحان اللہ سبحان اللہ جب تھوڑی سی سینٹی میٹر کی چوڑائی لمبائی میں ہزاروں گھنٹے کا جلسہ آ سکتا ہے تو دامنے مصطفیٰ میں غلام کیوں نہیں آ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر پھر سنو جب اس موبائل چند سینٹی میٹر کی لمبائی چوڑائی میں ہزاروں گھنٹے کا جلسہ آ سکتا ہے تو دامن مصطفیٰ میں امت کیوں نہیں؟ بے شک بے شک پھنس گئے جواب دیتا مولانا پاگل ہو گئے ہو. میں نے کہا پاگل ہی تو ہو گئے تبھی تو ایسی بات کر رہے ہیں. واہ صاحب پاگل دنیا میں بڑے بڑے ویگیانکوں کا نام سنا ہے. ہم نے سنا ہے گیلیلیو کا سنا ہے, نیل آرمسٹرانگ مین کا سنا ہے, اینڈر بوز کا سنا ہے, کولنز کا سنا ہے, آئنسٹائن کا سنا ہے, اے پی جے عبد الکلام کا سنا ہے, جنہوں نے اگنی پرتھوی میزائلیں بنے ان کا سنا ہے. کا پاگل یہ سب سائنس کا کمال ہے. کیا ہے سائنس کیا ہے سائنس کیا ہے سائنس اب پھر پھنس گیا بیچارہ. سائنس کا کمال ہے. کہاں کا سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے وہ چھوٹی سی چیز میں بہت کچھ سما سکتی ہے. تو میں کہتا ہوں اس کو بنایا کس نے؟ کہا ویگیانکوں نے بنایا. بے شک ابھی نہیں پہلے سمجھو کس نے بنایا. ویگنائی تو بیٹا اب بنانے والے کو دیکھنا پڑے گا. بنانے والے سبحان اللہ سبحان اللہ میرے لال اب بنانے والے کو دیکھنا پڑے گا. ارے ویگیانک نے بنایا تو اتنا کمال ہے دامن حبیب کو کسی اور نے نہیں بنایا, پروردگار نے بنایا. سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ وہی واہ سبحان اللہ. پروردگار نے بنایا ہے. اب بریلی کا رضا بولا وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو, جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تکبیر اللہ اکبر تکبیر اللہ اکبر رسالت رسول اللہ میلاد النبی زندہ باد عشق محبت اعلیٰ حضرت واہ واہ سبحان اللہ واہ کیا بات ہے. مسکرا کے سبحان اللہ. اب بنانے والے کو دیکھنا پڑے گا. تو بریلی کا ہوشیار رضا بولا ہے کہ وسعتیں دی ہیں خدا نے. ارے بولو دامنے جب نیل آرمسٹرانگ مین کا عالم یہ ہے, گیلیلیو کا عالم یہ ہے, آئنسٹائن کا عالم یہ ہے, اینڈر بوز کا عالم یہ ہے, کولنز کا عالم یہ ہے, نیل آرمسٹرانگ مین کا عالم یہ ہے, جب ریڈیو بنانے والے کا عالم یہ ہے, ٹی وی اسکرین بنانے والے کا یہ ہے, پرتھوی میزائل اگنی میزائل بنانے والے جب اے پی جے عبد الکلام کا یہ عالم ہے تو جس نے لفظ کن سے کائنات بنا دی اس کا عالم کیا ہوگا. سبحان اللہ وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب میں, جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. پیش مصطفیٰ شفاعت کا سناتے جائیں گے, آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہنساتے جائیں گے. سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ. اب یار ایک حوالہ اور سنو بنائیں. جی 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 نوٹ کرو, کتاب کا نام ہے زبدۃ الآثار, رائٹر کا نام ہے علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی. یہ تخریج اور تلخیص ہے بہجت الاسرار کی جس کو لکھا امام ابو الحسن شطنوی نے. اس کی تلخیص اور مختصر کتاب ہے زبدۃ الآثار, اردو میں اسی کا نام ہے غوث الورا. اس کو لکھا ہے امام ربانی شیخ علامہ عبدالحق محدث دہلوی نے. وہ لکھتے ہیں کہ آئنسٹائن نے کہا کہ زمین سے آسمان تک روشنی کی رفتار کتنی ہے میں بتا سکتا ہوں, لیکن کائنات کی
کائنات کی سرحدیں سیمائیں حدیں کتنی ہیں میں نہیں بتا سکتا. ارے سنو جملہ سنو, بہت قیمتی جملہ دے رہا ہوں. اچھا چہرہ بھی دیکھ کر سنو, بہت قیمتی جملہ, بہت قیمتی جملہ ہے. یاد رکھو گے میری اس تقریر کو انشاءاللہ اگر عقیدت میں سن لیا ہے. آئنسٹائن کہتا ہے میں بتا سکتا ہوں ایک روشنی کتنے سیکنڈ میں سورج تک جا کر واپس آ سکتی ہے بتا سکتا ہوں, لیکن کائنات کی سرحدیں سیمائیں حدیں کتنی ہیں یہ میں نہیں بتا سکتا. یہ کون کہتا ہے؟ آئنسٹائن کہتا میں نہیں بتا. سنبھالو اپنے جذبات کو, تیار ہونا, کوہرام ہونا چاہیے. آئنسٹائن کہتا کائنات کی سرحد و سیماؤں کو میں نہیں بتا سکتا, لیکن بغداد کا شہنشاہ امام الاولیاء سلطان الاولیاء کہتا ہے نظر تو الى بلاد اللہ جمان کا خربلت ادا حکم اتصالی. اللہ کی کائنات کے جتنے شہر ہیں, شہر کے جتنے ملک ہیں, ملک کے جتنے گاؤں ہیں, گاؤں کے جتنے گھر ہیں, گھروں میں جتنے لوگ ہیں, ان کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رائی کا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. واہ واہ. نظر تو الہ بلاد اللہ جمان کا خرقلت الہ حکم اتصالی. جب ایک غلام کا عالم یہ ہے تو آقا کا عالم کیا ہوگا جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی. محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا. اسی لیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں غوث اعظم سے پنگا مت لینا, الاما قہر ہے اے غوث وہ تیکھا تیرا, اور مر کے بھی چین سے سوتا نہیں. مارا تیرا بادلوں سے کہیں رکتی ہے کڑکتی بجلی, کھالے چھٹ جاتی ہے اٹھتا ہے جب تیغا تیرا. میرا رضا بھی بڑا ہوشیار ہے, تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. خوب کی سیر چمان پھول چنے شاد رہے, باغ با جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے. رہا چمن تو پھول کھلیں گے, رہی زندگی تو اڑیسہ والوں پھر ملیں گے. اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے, ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا. سبحان اللہ. تقریر سننے کے لیے رکی رہی, تقریر ختم ہو گئی, بارش کہتی اب تو ہم آنے کو تیار ہیں. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے, باغ با جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے. رہا چمن تو پھول کھلیں گے, رہی زندگی برہم پور والوں پھر ملیں گے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.